औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अमराज़ मैदा पर बात करेंगे और अमराज़ मैदा की 3 किस्में हम आपको बताएंगे, उनके असबाब, इनकी अलामात और हर किस्म के लिए एक बेहतरीन होम रेमेडी भी बताएंगे ताकि आप घर पर भी इनको तैयार करके अमराज़ मैदा से निजात हासिल कर सकें। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूं और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, मैदा एक मुरक्कब उज़्व है और इसमें 3 निज़ाम काम करते हैं। नंबर 1 नर्वस सिस्टम यानी आसाबी निज़ाम, नंबर 2 मस्कुलर सिस्टम यानी उज़लाती निज़ाम और नंबर 3 एपिथेलियल सिस्टम यानी गुद्दी निज़ाम, जिगर का निज़ाम। तो ये निज़ाम एक दूसरे के साथ ताउन करके मैदे के आफ़ाल को सरअंजाम देते हैं। इनमें से किसी एक निज़ाम की ख़राबी की सूरत में मैदे में अमराज़ पैदा हो जाते हैं। अब इसका इलाज उस निज़ाम की ख़राबी की तशख़ीस करके उसे दूर करना है, ना कि पूरे मैदे का इलाज करना है। यहाँ पर अगर हम तशख़ीस नहीं करेंगे और पूरे मैदे की ही इलाज की कोशिश करेंगे तो हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। तो अब हम चलते हैं और मैदे के ख़राबी की पहली सूरत जो कि नर्वस सिस्टम की ख़राबी की वजह से होती है उसका जायज़ा ले लेते हैं। निज़ाम इंहिज़ाम में जो नर्वस सिस्टम है इसका काम भूख और प्यास का एहसास पैदा करना है और इसके साथ साथ हमारी जो ग़िज़ा है जो हम खाते हैं उनमें रतूबात बलगमिया को शामिल करके ग़िज़ा को पतला करना है, नरम करना है ताकि ये दांतों से अच्छी तरह तोड़ी जा सके और जब ये मैदे में जाए तो अच्छी तरह हज़म हो सके। ये हमारे नर्वस सिस्टम का काम है। जब नर्वस सिस्टम किसी वजह से ख़राब हो जाएगा तो निज़ाम इंहिज़ाम में अपना जो उसका काम है वो सही तरीके से सरअंजाम नहीं दे सकेगा, जिससे अमराज़ मैदा पैदा हो जाएंगे। तो ये अमराज़ मैदा कौन कौन से हैं? पहले नंबर पर भूख और प्यास का एहसास ना होना, दूसरे नंबर पर ग़िज़ा का हज़म ना होना और उस ना हज़म होने वाली ग़िज़ा से गलीज़ गैसेस का पैदा होना, उससे फिर डिकार आना, कब्ज़ हो जाना, काहली, सुस्ती, खून की कमी, डिप्रेशन, एंजाइटी और लो ब्लड प्रेशर शामिल हैं और इसमें पेशाब का ज़्यादा आना भी शामिल है। अब इसके लिए बेहतरीन होम रेमेडी कौन सी है? आप इन अलामात को पहचान करके बआसानी अपना इलाज घर पर कर सकते हैं। तो इसमें पहले नंबर पर आपने लेना है आंवला, दूसरे नंबर पर हलीला स्याह लेना है और तीसरे नंबर पर आपने ले लेनी है दारचीनी। तीनों चीज़ों को बराबर वज़न लेकर इंतहाई बारीक पाउडर कर लीजिए और आधी चम्मच चाय वाली सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो अमराज़ मैदा की इस किस्म से निजात हासिल कर लें। अब हम चलते हैं और निज़ाम हज़म यानी मैदा के अमराज़ की दूसरी किस्म का जायज़ा ले लेते हैं। मैदे के अमराज़ की जो दूसरी वजह है वो है मस्कुलर सिस्टम की ख़राबी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि निज़ाम इंहिज़ाम में मस्कुलर सिस्टम करता क्या है। हमारा जो मैदा है इसमें सबसे ज़्यादा तादाद मसल्स की है, उज़लात की है और उनका काम आई हुई ग़िज़ा को इस तरह चक्की की तरह पीस देना है और उसको नरम कर देना है, एक किस्म का मालिदा बना देना है और उसके बाद जो उज़लात की रतूबत है यानी तेज़ाबी रतूबत उसको शामिल करके उस ग़िज़ा को मज़ीद जो है पतला करना है, मज़ीद नरम करना है ताकि ये आंतों में जाके खून बन सके। ठीक है ना जी। तो ये हमारे मस्कुलर सिस्टम का काम है। जब मस्कुलर सिस्टम बिगड़ जाता है तो फिर वो अपने ये आफ़ाल सर अंजाम नहीं दे सकता, जिसकी वजह से कौन कौन सी सूरतें पैदा होती हैं कि जैसे ही ग़िज़ा मैदे में आती है
وہ وقت سے پہلے ہضم ہو جاتی ہے۔ در حقیقت یہ ہضم نہیں ہوتی بلکہ تیزاب کی زیادتی سے اور حرکات کی زیادتی سے جل جاتی ہے۔ اب یہ جلی ہوئی غذا سالے خون نہیں بن سکتی، اس سے خون میں تیزابیت زیادہ پیدا ہوتی ہے، خون کا رنگ سیاہی مائل ہو جاتا ہے، خون گاڑھا ہو جاتا ہے، گیس پیدا ہوتی ہے، تیزابیت پیدا ہوتی ہے اور دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، یورک ایسڈ بڑھ جاتا ہے، کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے اور جسم سے فاسد مادوں کا اخراج کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو امراض جاتے ہیں، تو ان کے لیے کون سی بہترین ہوم ریمیڈی ہوگی وہ آپ نوٹ کر لیں۔ اس میں پہلے نمبر پر آپ نے لینا ہے تیز پات، دوسرے نمبر پر آپ نے لینا ہے پودینہ سبز پودینہ خشک۔ اچھا، اب اس کے لیے جو ہوم ریمیڈی ہے یہ نوٹ کر لیں۔ پہلے نمبر پر آپ نے لینا ہے تیز پات، دوسرے نمبر پر لینا ہے پودینہ خشک اور تیسرے نمبر پر لینی ہے سنا مکی۔ تینوں چیزیں برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور چمچ کا چوتھائی حصہ، ٹھیک ہے، یعنی 2 سے 4 رتی تک یہ آپ نے صبح دوپہر شام استعمال کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اس ہوم ریمیڈی سے قبض نہ ٹوٹے، گیس ختم نہ ہو یا دوائی اثر نہ کر رہی ہو تو اس کی مقدار خوراک تھوڑی سی بڑھا لیں، اور اگر اس مقدار خوراک سے پخانے زیادہ آتے ہیں تو مقدار خوراک کم بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ پر منحصر ہے۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور امراض معدہ کے تیسرے جز ایپیتھیلیل سسٹم کی خرابیوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ اچھا، حالت صحت میں ایپیتھیلیل سسٹم کرتا کیا ہے؟ یعنی جب ہمارے غذائی ذخیرے میں صفرا شامل ہوتا ہے تو غذا مزید لطیف ہو جاتی ہے اور خون بننے کے قابل ہو جاتی ہے۔ اچھا، اس سے گیس اور قبض دور ہوتی رہتی ہے۔ اب اگر ہمارا یہ جو ایپیتھیلیل نظام ہے، غدی نظام ہے، یہ بگڑ جاتا ہے تو جسم میں کون کون سے امراض جو ہیں وہ پیدا ہو جاتے ہیں، ان کو دیکھ لیتے ہیں کہ خون نہیں بنتا، ٹھیک ہے، اور جسم پیٹ میں مروڑ رہتا ہے، پیچس رہتی ہے، لیسدار پخانہ بعض دفعہ آتا ہے، پروٹین کا اخراج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بلڈ پریشر بڑھا رہتا ہے۔ تو یہ عوارضات جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتے ہیں۔ اس کے لیے کون سی بہترین ہوم ریمیڈی ہے آپ نوٹ کر لیں۔ پہلے نمبر پر آپ نے سونف لینا ہے، دوسرے نمبر پر آپ نے زیرہ سفید لینا ہے، تیسرے نمبر پر آپ نے چھوٹی الائچی لینی ہے، چوتھے نمبر پر آپ نے ملٹھی لینی ہے۔ چاروں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور آدھی چمچ چائے والی صبح دوپہر شام استعمال کیجئے۔ اس کے ساتھ آپ یہ قہوہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ سونف 2 گرام، پودینہ 2 گرام، زیرہ سفید 2 گرام، 1 کپ پانی میں اتنا ابالیں کہ پانی پونا کپ رہ جائے، پن چھان کے میٹھا کر کے پی لیں، صبح دوپہر شام استعمال کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا اور امراض معدہ کی اس بیماری سے بھی آپ کی